जनरल डॉक्टर मेरा नाम खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो नंबर 5 है, जहाँ 4 में हमने रोका था, वहीं से इसको सिलसिले को शुरू करते हैं। मंसूर कहता है मेरे वालिद ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, सारी ज़िंदगी में इनके प्यार और मोहब्बत के लिए तरसता रहा। मेरा बचपन एक आया की गोद में निकला, यानी मैंने एक आया की गोद में परवरिश पाई। आया यानी गवर्नेंस। लड़कपन और जवानी मैंने बोर्डिंग हाउस में गुजारा। इन दोनों ने मुझे शुरू से अपने आप से दूर किया, यानी इसके माँ बाप ने इसको दूर रखा। अब वो मरने के बाद भी मुझ पर जुल्म ढा गए हैं। ये तो वकील साहब उसको समझाते हैं, कहते हैं असल तुम्हारे वालिद और वालिदा अपने भाई की बेटी से तुम्हारी शादी अब करवाना चाहते थे, मगर तुम्हारे वालिद और वालिदा में कोई फैसला नहीं हो पा रहा है ना। दोनों लड़ रहे थे। वो कहता नहीं मेरी भाई की बेटी की शादी, बोला नहीं मेरी भाई की बेटी की शादी। जब ज़िंदगी इन लोगों का साथ छोड़ने लगी, वो मरने लगे, तो इन्होंने जायदाद के हुसूल के लिए, यानी जायदाद के लिए शर्त लगा दी कि उनकी वो करेगा शादी तो उनको पैसे मिल जाएंगे। वकील मंसूर जो परेशान करता, वकील अंकल आप मेरे साथ धोखा है। मैं अपने इन दोनों कज़न से नफरत करता हूँ और ये दोनों लड़कियाँ इंतहा खुदसर और बिगड़ी हुई है। ये कहता है खुदसर और बिगड़ी हुई है। तो वकील साहब के लहजे में नरमी है। कहते हैं मैं इन्हें अच्छी तरह जानता हूँ, मैं ये भी जानता हूँ कि दोनों लड़कियाँ आपस में एक दूसरे से भी शदीद नफरत होती है ना। वकील साहब को अंदाज़ा है, वो ज़ाहिर सीनियर इतने पुराने इनके हैं, वो है वकील है, इन्हें सब अंदाज़ा है। तो कहते हैं मुझे अंदाज़ा है वो एक दूसरे से भी नफरत करती है। तो सुंबल वकील साहब को पूछती है फिर वकील अंकल मंसूर इनसे कैसे शादी करेगा। तो वकील साहब समझाते हैं इनकी गर्दन वो झटके खा ही रही है, बोले ये मेरी मजबूरी है, मैं एक दयानतदार वकील हूँ, वसीयत पर पूरी तरह अमल दरामद होगा तब तो मंसूर जायदाद का सही हकदार ठहरेगा, वरना जायदाद इसकी तमाम जायदाद और तमाम दौलत किसी रफ़ाई इदारे के ट्रस्ट में चली जाएगी। मंसूर ये सुनकर चौंक जाता, बोलता है इसका मतलब है अगर मैं इनमें से किसी एक से भी शादी नहीं करता तो सारी दौलत और जायदाद मेरे हाथ से निकल जाएगी। वकील साहब के लहजे में नरमी है। वो कहता है हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, इस वसीयत में ऐसा ही लिखा हुआ है, एक बात तुम्हारे फ़ायदे की मैं तुम्हें समझा दूँ। और वकील साहब समझाते हैं। तो मंसूर और फुरकान तो सुन रहे हैं। तो वकील साहब कहते हैं अगर तुम इन दोनों लड़कियों को राज़ी कर लो और ये दोनों लड़कियाँ अपनी नफरत और दुश्मनी ख़त्म करके तुम्हारे साथ शादियाँ कर लेती हैं तो तुम 100 करोड़ के मालिक बन सकते हो। नई चीज़ के वकील साहब ने लिखा। मंसूर एकदम परेशान, मैं एक लड़के से शादी करने से खौफजदा हूँ और आप इन दोनों से शादी करने का मशवरा दे रहे हैं। तो वकील साहब मुस्कुराते हुए कहते हैं एक से शादी करोगे तो 50 करोड़ मिलेंगे और दोनों से शादी करोगे तो 100 करोड़ मिलेंगे। सिचुएशन या ट्विस्ट करके बयान की जा रही है, ट्विस्ट है। मंसूर मजीद परेशान होता है, एक तरफ 100 करोड़ और दूसरी तरफ ये दोनों बददिमाग लड़कियाँ। सुंबुल भी कुछ परेशान हो जाती है, बोला वकील अंकल क्या कोई और रास्ता है। मेरा मतलब है कि वकील साहब लाचारगी से बात को काटते हुए कहते हैं कोई और रास्ता होता तो मैं ज़रूर बताता, मैं खुद भी इस वसीयत से परेशान हूँ, मगर क्या करूँ, मजबूर हूँ। अच्छा वकील साहब ध्यानदार आदमी, वो कहते मैं किसी किस्म की कुछ चीटिंग वीटिंग करूँगा नहीं, इसलिए आपको एज इट इज़ इस पर अमल करना है। कहानी है उसमें एक मजबूत चीज़ें हमने रखते हैं ताकि ये चीज़ हो, तो आगे इसमें क्या गुल खिलाया जाएगा, क्या उठा पटक होगी, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। वो लड़कियों की इंटरव्यू इसी एपिसोड में है, तो उससे भी आपको आइडिया हो जाएगा कि ये लड़कियाँ किस किस्म के बददिमाग खुदसर हैं, ये सब चीज़ें हैं। जब फुरकान कहता है शादी से तो मुझे भी डर लगता है, ये बीवियाँ अपने शोहरों को बहुत मारती हैं। वकील साहब मुस्कुराते हैं, हम जिस चीज़ से डरते हैं वो चीज़ हमारे सामने आती है। बहादुर इंसान हिम्मत करके इन चीज़ों का मुकाबला करता है और कामयाब होता है। सुंबल पूछते हैं वकील साहब, बोला वकील अंकल फुरकान के लिए क्या वसीयत है। तो वकील साहब मंसूर के परेशान ज़रा चेहरे को बगौर देखते हुए जवाब देते हैं तुम्हारी और फुरकान की वसीयत में कुछ दिनों बाद तुम्हारे सामने रखूँगा।
تمہاری اور فرقان وسیع کو دنوں پا رکھوں ہوں. اس وقت تو منصور کا معاملہ زیادہ پریشان کن ہے. یہ اصل میں یہ ایک سچویشن کو ہم بہت اچھی طرح ڈیولپ کر کے سامنے لے آ رہے ہیں, بنا کے پیش کر رہے ہیں. ابھی فرقان کا مسئلہ ہے, اس کی الگ ایک کامیڈی سچویشن ہے, وہ اگلے ایپیسوڈ میں وہ سامنے آئے گی. ہم چاہ رہے ہیں ایک سچویشن کو بہت اچھی طرح دیکھنے والے سننے والے کے ذہنوں میں بٹھا دیا جائے. پھر دوسری پھر تیسری سنبل کی بھی سچویشن ہے, اس کی بھی. تو یہ چیزیں جب سامنے آئیں گی تو پھر کہانی پوری طرح, تو یہ 3-4 ایپیسوڈ کے بعد کہانی جو ہے اپنے اس پہ پہنچے گی, جہاں آپ کو ہر ایپیسوڈ میں ایک نیا مزہ ملے, ایک نئی چیز ملے گی, ایک نئی وہ کہ آدمی جو ہے نا اس کا انتظار کرتا ہے اس سیریل سوپ یا سوپ کا ایپیسوڈ کا کیا کب اس کا ایپیسوڈ آئے گا وہ دیکھنے کے لیے. تو اس وقت تو کمپٹیشن کا بڑا دور ہے اور کافی چینل وغیرہ ہیں, اس میں ایسی چیزیں ہوں کہ لوگ اگر ایک دفعہ دیکھ لیں تو پھر وہ اس کا انتظار کرتے ہیں. تو اسی کا مزہ ہے. تو منصور پریشانی سے کہتا ہے میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں. تو وکیل صاحب پھر نرمی سے کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہے تم فیصلہ نہیں کر پاؤ گے, اسی لیے میں نے تمہارے چچا اور ماموں کو فون کیا ہے اور اس وصیت کے بارے میں بتایا ہے, اور وہ اپنی بیٹیوں کو یہاں کراچی بھیج رہے ہیں. یہ ایک نیا دھماکہ. فرقان, سنبل اور منصور چونک پڑتے ہیں. کیا؟ منصور کہتا ہے کیا وہ لڑکیاں یہاں آ رہی ہیں؟ وکیل صاحب سمجھاتے ہوئے پھر گردن جھٹکا دے دے کے لہٰذا کہتے ہیں ہاں میں چاہتا ہوں کہ وہ دونوں لڑکیاں یہاں تم لوگوں کے ساتھ رہیں اور تم لوگ کوشش کرو کہ تمہاری ان دونوں سے اچھی دوستی ہو جائے. منصور ایک دم گھبرا جاتا ہے, بولے دوستی اور وہ بھی اچھی دوستی؟ وکیل انکل, آپ آگ اور پیٹرول کو ایک ساتھ ملا رہے ہیں. آگ اور پیٹرول کے ملاپ میں صرف شعلے ہی شعلے ہوں گے. آگ اور پیٹرول جب ملیں گے تو اس میں شعلے نکلیں گے, اس میں کچھ نہیں ہوگا. تو وکیل صاحب سنبل سے مخاطب کہتے ہیں سنبل تم ان دونوں لڑکیوں کے لیے الگ الگ کمروں کا انتظام کر لو. کل کی فلائٹ سے وہ کراچی آ رہی ہیں, اسلام آباد سے لائبہ, اور وہی فلائٹ لاہور رکے گی, وہاں سے آنا دل بھی آئے گی. کل دونوں ایک ساتھ کراچی ایئرپورٹ پہ ہوں گی. میں خود انہیں ایئرپورٹ لینے جاؤں گا. کل شام تک وہ دونوں یہاں ہوں گی. منصور ایک دم پریشان ہے, او خدایا اب ہمارا کیا ہوگا, وہ خطرناک چڑیلے یہاں آ رہی ہے. فرقان ڈر جاتا ہے, بولا وہ چڑیلے ہیں؟ اوہ پھر تو وہ میرا سارا کھانا کھا جائیں گے. سنبل فرقان کو تسلی دیتے کہتے فرقان وہ چڑیلے نہیں ہیں, وہ لڑکیاں ہیں, اور تم اپنے کھانے کی فکر مت کرو, تم ان سے دوستی کر لینا, وہ اپنے حصے کا کھانا بھی تمہیں کھلا دیں گی. منصور ٹیسٹ زدہ انداز میں کہتا ارے وہ ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتی, وہ فرقان کو کھانا کھلائیں گے. ان دونوں کا دماغ ساتویں آسمان میں پرواز کرتا ہے. وکیل صاحب منصور کو سمجھاتے ہوئے وکیل صاحب منصور میں تمہیں پھر یہی مشورہ دوں گا کہ تم ان دونوں کا دل جیتنے کی کوشش کرو, یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. یہاں کامیڈی میوزک چلے گی. منصور کے چہرے پہ ہوائیاں اڑ رہی ہیں, فرقان خوف زدہ سا ہے, سنبل بھی پریشان نظر آ رہی ہے, اور وکیل صاحب ایک گردن ہوئی کھیل رہی ہے. یہ ہے سین ہمارا یہاں پہ. تو ہم اپنی ویڈیو کو یہاں روکیں گے, اور اگلی ویڈیو میں یہ ایپیسوڈ ہمارا مکمل ہو جائے گا, ویڈیو نمبر 6 میں. تو آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں. اگر آپ کو یہ اس چینل کا تعارف اپنے دوست احباب رشتہ داروں میں ضرور کریں, اور اس چینل کی پروموشن کے لیے کچھ کاوشیں کر سکتے ہیں تو بالکل کہیں, میں آپ کا مشکور رہوں گا. اصل میں اس چینل کو وہی لوگ دیکھیں گے, پسند کریں گے جنہیں ان چیزوں سے دلچسپی ہے. تو اگر آپ کی نظر میں آپ کے ایسے دوست احباب رشتہ دار ہیں جو ان چیزوں سے دلچسپی رکھتے ہیں تو ان تک میرے اس چینل کی پبلسٹی کریں, انہیں بتائیں, وہ اس چینل سے وابستہ ہوں. جب آپ وابستہ ہوں
تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اب اس کی ویڈیو کو بھی دیکھیں. اور اگر کمنٹ کو مجھ سے بات چیت کرنی ہے، سوال جواب کرنا ہے، تو آپ اس کمنٹس باکس میں مجھ سے سوال جواب کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے میں ملاقات کروں گا. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.